बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कारवां पॉइंट के नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम उर्दू सराय, सेगमेंट मुहावरा कहानी। जी नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में मैं 4 मुहावरे लेकर आई हूँ जिनके मानी और पस मंज़र बयान करूँगी। उम्मीद है आपने मेरे गुज़श्ता प्रोग्राम भी देखे होंगे, नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिए और अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन, आज का पहला मुहावरा है उल्टी गंगा बहना। अगर कोई अक्लो खिरद या रस्मो रिवाज के बरअक्स काम करे तो उसके बारे में ये मुहावरा बोला जाता है। इस मुहावरे से ये कहानी वाबस्ता है कि एक शख्स की बीवी बड़ी मोटी अकल की थी। उसे जब भी कोई अकल की बात बताता तो वो हमेशा उसके उलट काम करती थी। जी नाज़रीन, एक रोज उसका अपने मियाँ से झगड़ा हो गया। तू मैं ज्यादा बढ़ी तो बीवी ने गुस्से में मैं के जाने का ऐलान कर दिया। मियाँ ने बड़े प्यार से रोकना चाहा तो आदत के मुताबिक बीवी ने उसकी बात पर उलट अमल किया और मेके की तरफ रवाना हो गई। मियाँ उसे रोकने पीछे पीछे भागा। रास्ते में दरियाए गंगा आ गया। मियाँ चीख कर बोला, बीवी दरिया से आगे न जाना, मगर बीवी ने फिर भी मियाँ की बात पर अमल नहीं की और दरिया में छलांग लगा दी। जी नाज़रीन, मियाँ ने जब देखा कि बीवी हस्बे आदत उसकी बातों पर उल्टा अमल कर रही है तो उसे किनारे से उल्टी तरफ तैरने का मशवरा दिया। इर्द गिर्द के लोगों ने जब ये सुना तो बोले, मियाँ अपनी बीवी को उल्टा मशवरा क्यों दे रहे हो? मियाँ फौरन बोला, मेरी बीवी की गंगा उल्टी बहती है। बस उसी दिन से ये मुहावरा मशहूर हो गया। नाज़रीन, दूसरा मुहावरा है ऊंट किस करवट बैठता है। ये मुहावरा उस वक्त बोला जाता है जब किसी काम के नतीजे के बारे में कोई अंदाजा लगाना मुश्किल हो। कहते हैं किसी गांव में एक किसान और कुम्हार में बड़ी दोस्ती थी। दोनों थे भी बड़े मेहनती। किसान कटाई के बाद फसल अपने ऊंट पर लाद कर करीबी शहर की बड़ी मंडी में ले जाकर फरोख्त करता, जबकि कुम्हार अपने बनाए हुए बर्तन दुकान में रखकर बेचता। यूं गुजर बसर अच्छी हो रही थी। एक रोज किसान ने सोचा, अगर कुम्हार भी उसकी तरह अपने बर्तन शहर की मंडी में बेचा करे तो वो कुछ ज्यादा पैसे कमा सकता है। बस फैसला हुआ कि इस बार कुम्हार भी अपने मिट्टी के बर्तन लेकर किसान के साथ शहर जाएगा और वहां की बड़ी मंडी में दोनों अपना अपना सामान बेचकर गांव वापस आ जाएंगे। रवानगी के रोज किसान ने अपने खेत से काफी सब्जियां ऊंट के एक तरफ बांधी, दूसरी तरफ कुम्हार ने अपने मिट्टी के बर्तन रख लिए और दोनों शहर की तरफ रवाना हुए। किसान जो ऊंट का मालिक था जानता था कि ऊंट जब बैठता है तो जिस्म का एक तरफ जमीन पर लगाकर बैठता है। उसे ख्याल आया कि अगर ऊंट बर्तनों वाली तरफ टेक लगाकर बैठ गया तो कुम्हार के सारे बर्तन टूट जाएंगे। उधर कुम्हार ज्यादा नफा कमाने के लिए अपने दोस्त से बार बार पूछता कि उसे सारे बर्तनों के कितने पैसे मिलेंगे, जिस पर किसान एक ही जवाब देता, देखें ऊंट किस कल यानी किस करवट बैठता है।
کمہار کو اس جواب کی کچھ سمجھ نہ آئی۔ ایسے ہی شہر کی منڈی آ گئی۔ سامعین، جب اونٹ بیٹھنے لگا تو کسان کی ساری کوششوں کے برعکس اونٹ برتنوں والی سائڈ پر بیٹھ گیا اور اس کے سارے برتن ٹوٹ گئے۔ اپنے برتنوں کو ٹوٹتا دیکھ کر کمہار کی حالت غیر ہو گئی، مگر اسے کسان کا جواب خوب سمجھ آ گیا۔ اسی دن سے یہ محاورہ بھی مشہور ہو گیا کہ دیکھیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ ناظرین، اگلا محاورہ ہے بلی تھیلے سے باہر آ گئی۔ یہ محاورہ کسی سازش کے بے نقاب ہونے پر بولا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ پرانے زمانے میں انگلستان میں بحری فوج کے مجرموں کو سزا دینے کے لیے ایک کوڑا استعمال کیا جاتا تھا، جس کے ایک سرے پر چمڑے کی 9 عدد رسیاں لگی ہوتی تھیں، یعنی مجرم کو ایک کوڑے میں 9 کوڑوں کے برابر تکلیف برداشت کرنا پڑتی۔ سامعین، اس کوڑے کو انگریزی زبان میں 9 کیٹ کہا جاتا تھا۔ اس کوڑے کو حفاظت سے ایک چمڑے کے تھیلے میں رکھا جاتا اور اس کا استعمال صرف سنگین جرم کے مرتکب مجرموں پر کیا جاتا۔ جب بھی اس کوڑے کا استعمال کیا جاتا تو فوج کے افسر بڑے شوق سے اس نظارے کا شدت سے انتظار کرتے کہ کب 9 کیٹ تھیلے سے باہر آئے گا۔ آہستہ آہستہ یہ بات اتنی مشہور ہو گئی کہ انگریزی زبان میں محاورے کے طور پر استعمال ہونے لگی، اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ یہ محاورہ اردو میں بھی رائج ہو گیا۔ جی تو ناظرین، اگلا محاورہ ہے بلی کے بھاگوں چھینکا ٹوٹا۔ ناظرین، ہمارے بزرگوں کو چھینکا کا استعمال یاد ہوگا۔ پرانے وقتوں میں جب فریج اور فریزر ایجاد نہیں ہوئے تھے تو خواتین بچا ہوا کھانا، دودھ، مکھن وغیرہ جالی کے ٹوکرے میں رکھ کر صحن میں اسے کسی اونچی جگہ پر لٹکا دیتی تھیں تاکہ وہ بلی سمیت دیگر جانوروں اور حشرات سے محفوظ رہے۔ جالی سے بنے دھات کے اس ٹوکرے کو چھینکا کہا جاتا ہے۔ بلی چھینکے میں رکھے اس کھانے تک پہنچ تو نہیں سکتی تھی، مگر ساری رات اس کے ارد گرد کھانے کی خوشبو سونگھنے منڈلاتی رہتی اور انتظار کرتی کہ شاید اس کی قسمت کبھی ساتھ دے اور یہ چھینکا ٹوٹ کر اس کے سامنے گر پڑے۔ اگر کبھی واقعی کسی رات چھینکا ٹوٹ جاتا اور بلی کھانے خراب کر دیتی تو بڑی بوڑھی عورتیں بات بنانے کو کہہ دیتی کہ یہ کھانا بلی کے بھاگ یعنی قسمت میں لکھا تھا۔ یہ بات اتنی مشہور ہو گئی کہ اردو میں محاورے کے طور پر استعمال ہونے لگی۔ اب یہ محاورہ اس شخص کے لیے بولا جاتا ہے جس کو غیر متوقع طور پر کوئی خوشی مل جائے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسندیدگی اور ناپسندیدگی دونوں صورتوں میں کامنٹ باکس میں اپنی آراء سے آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے التماس ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیجیے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔